मई का महीना है, आखिरी दिन चल रहे हैं और इमरान खान साहब के ऊपर लोग तबर्रे भेज रहे हैं और बेजा और गैर ज़रूरी तनकीद फरमा रहे हैं। जब कोई कुएं में गिर जाए तो आप पंजाबी में बहुत कुछ कहा जाता है कि फिर आपने जो करना है कीजिए, क्योंकि वो कुएं में गिर जो चुका है। जब कोई कमज़ोर हो जाए फिर उसके ऊपर गैर ज़रूरी तनकीद करना मुनासिब नहीं होता, क्योंकि इससे आपके अपने किरदार के बारे में मालूम पड़ता है। लेकिन क्या करें, इमरान खान साहब भी जब वो बाजवा साहब अभी मौजूद थे, यानी रिटायरमेंट नहीं हुई थी, तो इशारे किनारों में बातें करते थे और कहते थे मैं नाम लूँगा। फिर जब वो रिटायर हो गए तो फिर उनके लत्ते लेने शुरू कर दिए। तो ये एक बहुत ही गैर मुनासिब अमल था जो इमरान खान साहब ने इख्तियार किया। जो मैं आपसे गुजारिश करना चाह रहा हूँ उसमें सिर्फ ये है कि पहले ये बताइए कि ये पाकिस्तान में कोई बेशर्मी की हद होती है या इसका पैंदा फटा हुआ है और जितनी मर्जी है कोई गुफ्तगू करता रहे, यानी सब स्टैंडर्ड बिलो द बेल्ट, तो बस उसको मान लिया जाए। कहानी बहुत मुख्तसर है और बहुत वाज़ेह है, इससे लोगों के किरदारों का पता चलता है। लेकिन पहले वही सवाल जो थंबनेल पर आपने देखा कि मोहसिन किसे कहते हैं। मोहसिन उसे कहते हैं जो कोई एहसान करने की पोजीशन में हो, यानी जिसके पास मालो दौलत हो, अगर वो किसी को कुछ मालो दौलत दे दे तो वो उसका मोहसिन हुआ। किसी के पास कोई नेकी का मंबा चल रहा हो तो बीच में से वो किसी को अपनी तरफ खींच ले और उसको दो चार ऐसे कलामात दे दे कि जिससे उसकी ज़िंदगी में भी नेकियां शुरू हो जाए, तो कहते हैं वो उसका बहुत मोहसिन है। या कोई जाहिल हो तो उसको कोई पढ़ा लिखा शख्स रास्ता दिखा दे तो कहते हैं ये भी इसका मोहसिन है, इसने इसको ये रास्ता दिखाया। इसी तरह मोहसिन की और भी बहुत सारी किस्में होती हैं। हमारे दोस्त जो हैं उनका भी नाम मोहसिन है, लेकिन वो सिर्फ मोहसिन अशरफ हैं, यानी दोस्त हैं। लेकिन ये जो मोहसिन का जिक्र मैं आपसे कर रहा हूँ ये बेसिकली एक सियासी पैराहे में कर रहा हूँ। नवाज़ शरीफ साहब से लेकर नीचे आते जाएं ख्वाजा आसफ, और फिर वो इनके सियालकोट से MNA जो कि इब्रारुल हक के सामने इलेक्शन लड़ते थे या लड़ते हैं। फिर चलते आए तो सहाफ़त की दुनिया में भी बहुत सारे ऐसे हैं, और ख़ास तौर पर सलीम साफ़ी साहब, ये इमरान खान साहब के बारे में एक बात तवातुर से कह रहे हैं। मुस्लिम लीग नवाज़ के हत्थे, क्योंकि ये नया नया शोशा आ गया है 9 मई के बाद का, तो वो तवातर से कह रहे हैं। और इससे पहले भी वो तवातर से ही कहते थे, लेकिन उतने तवातर से नहीं जितना आजकल कह रहे हैं कि इमरान खान साहब मोहसिन कुश हैं। तो इनसे सवाल बहुत सादा सा है और बहुत सिंपल सा है। जवाब यकीनी तौर पर इनके पास कुछ नहीं, क्योंकि जवाब में बहुत इनके लिए शर्मिंदगी है। जब ये कहते हैं कि एस्टेब्लिशमेंट ने, यानी हमारी फौजी जनता ने इमरान खान साहब को तख्त पर ला बिठाया 2018 में, और उससे पहले उनके हक़ में बहुत कुछ किया गया, जहाज़ उड़ा, वो लोगों को पट्टे डाल के लाया गया, यही फरमाते हैं। और फिर कहते हैं कि जनाब इमरान खान साहब ने उन्हीं के ख़िलाफ़ गुफ्तगू शुरू कर दी। तो सवाल इतना सा है कि हमारी इस्टेब्लिशमेंट के पास आइन के तहत कौन सा ऐसा इख्तियार है कि वो किसी के मोहसिन हो सके। उनके पास चंदा ऐसा कोई इख्तियार नहीं। वो गैर कानूनी, गैर फितरी और गैर जमहूरी इक़दाम उठाते हैं और काम करते हैं, जिससे पूरे मुआशरे में बिगाड़ है। और इस हद तक बिगाड़ है कि हमने अपनी आँखों से 9 और 10 मई को देखा कि लोग किस तरह से अपने जज्बात का या नफ़रत का या अपने गुस्से का इजहार कर रहे थे। इस पर बहस हो सकती है, बात भी हो सकती है, लेकिन किसी इखलाक के दायरे में ही रहकर बात करनी चाहिए। लेकिन नवाज़ शरीफ साहब तो वो हैं जो 35 साल तक शीरो शक्कर रहे, मुल्क को दिवालिया कर दिया, खोखला कर दिया, रिश्वत सतानी और न जाने कौन कौन से माफियाज़ को वो परवान चढ़ाते रहे। अदालत में भी तो उनके जज थे ना, ये नवाज़ शरीफ का जज है, ये जनाब एहतसाब का जो चीफ़ है, ये नवाज़ शरीफ की बेटी के यानी बेटे का ससुर है, वो सैफुर रहमान वग़ैरह वग़ैरह। तो ये सब लोग शीरो शक्कर रहे किन के साथ, जिन्होंने उनको, वो जनरल जिलानी साहब और ज़िया-उल हक साहब लेट 70s और अर्ली 80s में नवाज़ शरीफ साहब को सियासत में ले आए। तो फिर ये उनके शुक्रगुजार ही रहे, उनके तलवे ही चाटते रहे, और अवाम के साथ इन्होंने वो किया कि अवाम इस वक्त रोटी के नवाले को तरस रहे हैं, जिनको कोई न जाने
کتنے 100 روپے کا، ہمیں تو یہ بھی اندازہ نہیں، کیونکہ صبح ریٹ کچھ اور ہوتا ہے، شام کو کچھ اور ہوتا ہے آٹے کا۔ تو عوام تو ترس رہے ہیں ہر ایک چیز کے لیے۔ گھی ان کے لیے 700 روپے سے آلموسٹ کلو تک پہنچ چکا ہے۔ بقایا سبزیاں لینے جائیں تو ان کو اندازہ یہ ہوتا ہے کہ دیہڑی پوری لگائی ہے تو سبزی جو ہے وہ ایک وقت کے کھانے کے لیے وہ خرید نہیں سکتے۔ تو آپ ان موسموں کے اگر شکر گزار رہے ہیں تو آپ سے بڑا قوم کے ساتھ دغا اور دھوکہ کرنے والا کون ہو سکتا ہے؟ عمران خان صاحب کو بھلے جو بھی صورتحال درپیش ہو، کم از کم اس بندے نے 3-4 سال میں تو یہ بتا دیا کہ آپ جناب میرے محسن نہیں ہو سکتے اور میں آپ کے خلاف ہوں، میں آپ کے اس ریشہ دانیوں کے اور یوں آپ کے ایک اختیار کو کہ آپ ہی فیصلہ کریں گے کہ کون سی چیز کیسے ہوگی، کس طرح سے ہوگی، میں اس کو نہیں مانتا ہوں۔ تو عمران خان صاحب پر اب بے جا تنقید جو ہے وہ بنتی نہیں ہے، کیونکہ عمران خان صاحب نے ان کے توسط سے اقتدار کو تو انجوائے کیا، لیکن ان کا پول بھی جو ہے انہوں نے جلدی ہی کھول دیا۔ نواز شریف صاحب اور یہ خواجہ آصف وغیرہ وغیرہ ایٹ پریزنٹ کہتے ہیں عمران محسن کش ہے، یعنی وہ ترغیب اور جو تعلیم دے رہے ہیں عمران خان صاحب کو، وہ یہ دینا چاہ رہے ہیں کہ جنہوں نے آپ کو اقتدار پر بٹھایا بس آپ ان کے جوتے چاٹتے رہیے، اقتدار کو انجوائے کرتے رہیے، ہم تو یہی کرتے ہیں۔ یہی نواز شریف صاحب کا مدعا ہے، یہی ان کی کہانی ہے، یہی ان کی کرپا ہے، یہی ان کی ریکویسٹ ہے، اور یہی وہ روزانہ رال ٹپکتے ہوئے انداز میں گفتگو کر رہے ہوتے ہیں، کیا وہ، کیا ان کی پارٹی کے، کیا ان کے گھر کے افراد جو بھی سیاست میں موجود ہیں۔ تو بے شرمی کی کوئی حد نہیں ہے، کیونکہ ان لوگوں نے جس طرح سے یہ سارا کچھ کیا ہے وہ ہمیں بتاتا ہے کہ یہ محسنوں کے وفادار رہتے ہیں، اور اگر محسنوں سے کسی وجہ سے اختلاف ہو جائے تو پھر دوبارہ پرانی تنخواہ پر کام کرنے کے لیے راضی ہو جاتے ہیں۔ تو سلیم صافی صاحب بھی یہی کہتے ہیں عمران خان صاحب محسن کش ہیں، تو یہ ان کے جرنلزم کے مطابق ان کو سوٹ نہیں کرتا۔ میں ان کے بارے میں میں ان کے بارے میں حسن ظن رکھتا ہوں کہ وہ ایک سمجھدار انسان ہیں، بہتر طریقے سے سوچیں گے اور آئندہ عمران خان صاحب کے محسن کش ہونے کو استعمال میں نہیں لائیں گے۔ بقایا بھی جو ذرائع ابلاغ میں لوگ ہیں جو یہ کہتے ہیں کہ عمران خان صاحب محسن کش ہیں، ان کو ان سے اجتناب کرنا چاہیے۔ ان کو کہنا یہ چاہیے کہ عمران خان صاحب کے لیے جو محسن بنے تھے، عمران خان صاحب نے ان کو سر بازار سب کے سامنے ایکسپوز کر دیا۔ تو یہ عمران خان کے اندر کی کچھ نہ کچھ تو سچائی ہے جو بول رہی ہے، اور ویسے بھی جو کنویں میں گرا ہو اس کو مزید تنقید کا اور ظلم کا نشانہ نہیں بناتے، کیونکہ کنویں میں گرے کے پاس بھاگنے کی کوئی جگہ نہیں ہوتی۔ تو اپنا کردار اونچا رکھنے کے لیے جو کمزور لوگ ہیں یا جو گرے ہوئے ہیں یا جو کہیں پھنس چکے ہیں، ان کے اوپر طعنہ زنی کرنا کمزور لوگوں کا کام ہے، اور ان کا کام ہے جن کی اپر سٹوری جو ہے وہ خالی ہوتی ہے معذرت کے ساتھ۔ لیکن ہے تو یہ حقیقت، کمزور لوگوں کے اوپر طعنہ زنی نہیں کرنی چاہیے۔ کیا پتہ یہ کل کمزور طاقتور ہو جائیں تو پھر آپ کیا کریں گے؟ پھر جناب آپ وہی کریں گے جو ان کی پارٹی کو چھوڑ کے جانے والے دوبارہ ان کے تلوے چاٹتے ہوئے واپس آئیں گے۔ تو انسان کا اپنا بھی کردار ہوتا ہے، انسان کو باوقار ہونا چاہیے، چاپلوس نہیں ہونا چاہیے۔ تو ذرا سوچئے۔ میں ہوں فالح مالک، آپ دیکھ رہے تھے ایس ٹی وی۔ جن فرینڈ نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا وہ اس کو سبسکرائب کریں، گھنٹی کے نشان کو دبا دیں تاکہ آپ کو نئی آنے والی ویڈیوز ملتی رہیں۔ ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹ کریں۔ ملتے ہیں کسی نئے ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ۔